बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 5 मार्च है और दिन है मंगल का। आपसे कुछ देर पहले अली अमीन गंडापुर की बतौर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा पहली मुलाकात इमरान खान से हुई है। मैंने आपसे कुछ देर पहले एक वीडियो में आपको बताया था कि अली अमीन गंडापुर की आज जो इमरान खान से मुलाकात है वो इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि 9 मई के बाद वो तमाम लोग जो जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, जो लापता थे, जिसमें मुराद सईद हैं, जिसमें कासिम सूरी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई और रहनुमा हैं, उनकी वापसी के लिए इमरान खान से मुशावरत करनी थी अली अमीन गंडापुर ने। फिर दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात थी कि खैबर पख्तूनख्वा की काबीना में कौन कौन शामिल होगा। मैं बार बार ये अर्ज कर चुका हूं कि अली अमीन गंडापुर के नाम पर कई हलकों से एतराज किया जा रहा था, इमरान खान के ऊपर प्रेशर डाला जा रहा था, इमरान खान के ऊपर दबाव डाला जा रहा था कि अली अमीन गंडापुर को बतौर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ना लगाया जाए। लेकिन क्योंकि इमरान खान फैसला कर चुके थे, इमरान खान ने डिसाइड कर लिया था, लिहाजा इमरान खान ने अपना ये फैसला वापस नहीं लिया। अब से कुछ देर पहले होने वाली ये मुलाकात दो हवालों से बड़ी इंपॉर्टेंट थी। एक ये कि इमरान खान ने इतवार वाले दिन दोबारा मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान कर दिया है। यानी मैं आपको बार बार कह रहा था कि अब सूरत हाल पहले से मुख्तलिफ होगी क्योंकि अब एक बड़े सूबे के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। यानी पहले जो पुलिस की कार्रवाइयां होती थी, पहले जो एक एक्शन हुकूमत की जानिब से किया जाता था, वो कम अज कम खैबर पख्तूनख्वा की हद तक तहरीक इंसाफ के खिलाफ नहीं होगा। ये जो मुलाकात हुई है, इसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब ने मीडिया से गुफ्तगू भी की है। उसमें काबीना के हवाले से क्या बात की गई और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि इतवार वाले दिन जो इमरान खान ने अब दोबारा मुल्क गिर एहतजाज की कॉल दी है, उस हवाले से क्या कहा गया, ये बताने से पहले मैं आपको असद कैसर साहब की जो मुलाकात हुई है इमरान खान से, उसका हवाल बता देता हूं। आज सुबह तकरीबन 10:30 बजे असद कैसर की इमरान खान से मुलाकात हुई। ये मुलाकात भी बड़ी इंपॉर्टेंट थी क्योंकि एक तरफ तो कौमी असम्बली के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भरपूर जो है वो एहतजाज कर रही है और मैं बार बार ये आपको बता रहा हूं कि इस तमाम तर सिनेरियो में शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए किसी सूरत आसान नहीं होगी कानून साजी करना, किसी सूरत आसान नहीं होगा हुकूमती मामला चलाना। इसी वजह से तो तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें नहीं दी गई। अगर तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें दे दी जाती तो शहबाज शरीफ की हुकूमत के पास जो नंबर्स हैं वो 2/3 अक्सरियत को क्रॉस नहीं करने थे। यानी मिसाल के तौर पर अगर शहबाज शरीफ की हुकूमत को मखसूस नशिस्तें ना दी गई होती जो तहरीक इंसाफ को मिलनी चाहिए थी कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक, तो तहरीक शहबाज शरीफ और पीपल्स पार्टी की दोनों की मिलाकर 202 सीटें होनी थी और 224 का जो 2/3 अक्सरियत को क्रॉस करने वाला नंबर है वो पूरा नहीं होना था। लिहाजा आइन में तरमीम नहीं हो सकती थी, कोई अपनी मर्जी की कानून साजी नहीं हो सकती थी। इसी वजह से तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें नहीं दी गई। असद कैसर की जो इमरान खान से मुलाकात थी, इमरान खान से मुलाकात के बाद असद कैसर ने मीडिया को यह बताया कि इमरान खान अगर मुल्क गिर एहतजाज का दूसरा मरला होगा इतवार वाले दिन, उसके बाद 2 दफा और एहतजाज किया जाएगा। यानी रमजान में जो है वो दोबारा एहतजाज किया जाएगा। ईद के बाद ऐन मुमकिन है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई लॉन्ग मार्च कर सकती है और जाहिर है हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज के मामलात में, लॉन्ग मार्चेस के मामलात में पहले भी कई दफा जो है वो लॉन्ग मार्च कर चुकी है, पहले भी कई दफ़ा जो है वो एजिटेशन कर चुकी है। इमरान खान की जानिब से ये इंदिया दिया गया है कि अगर तहरीक इंसाफ की छीनी गई सीटें वापस नहीं मिलती, अगर तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें नहीं दी जाती तो तहरीक इंसाफ लॉन्ग मार्च कर सकते हैं। अब ये सवाल एक अलग है कि उस लॉन्ग मार्च का नतीजा क्या निकलेगा। क्या तहरीक इंसाफ की छीनी गई सीटें वापस मिल जाएंगी? क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इंटरवीन करके तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें वापस दे देगा? अलबत्ता तहरीक इंसाफ लॉन्ग मार्च का इरादा रखती है। अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि अब से कुछ देर पहले जो अली अमीन गंडापुर की मुलाकात हुई, इस मुलाकात के अंदर 2-3 चीजें फाइनल की गई हैं मेरी इतला के मुताबिक। पहली बात तो यह है कि मुराद सईद यानी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जिनके हवाले से 9 मई के बाद से बेशुमार खबरें गर्दिश कर रही थी कि जनाब मुराद सईद के हवाले से पॉलिसी बड़ी सख्त है। यानी कहा जा रहा था कि मुराद सईद अगर वापस आ भी जाते हैं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर भी देंगे तो शायद उनको माफी ना मिले। इसी तरीके से जिस तरह हसन न्याजी गिरफ्तार हुए, उनका मामला भी मिलिट्री कोर्ट में चल रहा है। तो पिछले तकरीबन 4-5 दिन से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ये खबरें गर्दिश कर रही थी कि क्या पता मुराद सईद को खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में कोई ओहदा दे दिया जाए। मैंने इसके ऊपर मुकम्मल एक वीडियो भी की थी, आपको बताया था कि खैबर पख्तूनख्वा से जिन सहाफ़ियों का ताल्लुक है जो अली अमीन गंडापुर साहब के करीब भी हैं, वो ये कहते हैं कि मुराद सईद को जो है वो मुशीर दाखिला खैबर पख्तूनख्वा लगाए जाने का इम्कान है। लिहाजा अगर मुराद सईद साहब वापस आ जाते हैं तो फिर उनकी
اس صورت میں گرفتاری نہیں ہوگی. اور یہ جو آج کی عمران خان سے علی امین گنڈا پور کی ملاقات تھی، یہ بنیادی طور پر جو خیبر پختونخوا کی کابینہ ہے اس میں کون کون لوگ شامل ہوں گے، کس کس کو وزارت دی جائے گی، اس حوالے سے امپورٹنٹ تھی. اور ایک اور بات تھی کہ خیبر پختونخوا میں کس جماعت کے ساتھ جو ہے وہ اتحاد کیا جائے گا. آئندہ جو حکومت بننے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی، کس جماعت کو اور جو ہے وہ اس حکومت سازی میں شامل کیا جائے گا. تو میری اطلاع کے مطابق عمران خان نے خیبر پختونخوا کی حد تک یہ گرین سگنل دے دیا ہے کہ قاسم سوری، مراد سعید اور وہ تمام لوگ پاکستان تحریک انصاف کے جو 9 مئی کے بعد سے لاپتہ ہیں، روپوش ہیں یا گرفتار نہیں ہوئے، ان کی واپسی یقینی بنائی جائے، بحفاظت بنائی جائے. اگر ان کے معاملات عدالتوں میں ہیں تو فوری طور پر ان کے کیسز کو نپٹایا جائے. وہ تمام گرفتار کارکنان جو 9 مئی کے بعد گرفتار ہوئے، علی امین گنڈا پور کو یہ ہدایت کی گئی ہے عمران خان کی جانب سے کہ فوری طور پر ان تمام تر کارکنان کی رہائی کو یقینی بنایا جائے. گو کہ آئی جی خیبر پختونخوا کو علی امین گنڈا پور نے 1 ہفتے کا ٹائم دیا تھا اور چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کو یہ ہدایت دی گئی تھی کہ 1 ہفتے کے اندر وہ تمام تر فہرستیں مرتب کی جائے کہ کون کون لوگ تحریک انصاف کے 9 مئی کے بعد گرفتار ہوئے خیبر پختونخوا سے، اور کون کون سے ایسے کارکن یا رہنما ہیں جو ابھی تک لاپتہ ہیں، واپس نہیں آ سکے، ان کی بھی واپسی کو یقینی بنایا جائے. تو یہ ملاقات بڑی امپورٹنٹ تھی. لیکن اتوار والے دن جو عمران خان نے ملک گیر احتجاج کا اعلان کیا، اس حوالے سے علی امین گنڈا پور نے یہ بتایا کہ جناب علی عمران خان کی ہدایت کے مطابق خیبر پختونخوا میں بھرپور احتجاج ہوگا. اور انٹرسٹنگلی حکومت یعنی صوبائی حکومت جو خیبر پختونخوا کی ہے وہ اس احتجاج کو مینج کرے گی. اسی لیے میں بار بار کہہ رہا تھا نا کہ اب فرق پڑے گا. یعنی پہلے تو یہ ہو رہا تھا نا کہ خیبر پختونخوا، پنجاب یا سندھ یا کسی بھی جگہ پر تحریک انصاف احتجاج کرتی تھی تو وہاں کی حکومت کریک ڈاؤن کرتی تھی. اب کم از کم ایک حد تک تو یہ بات کلیئر ہو گئی کہ خیبر پختونخوا میں حکومت سپانسرڈ احتجاج ہوگا، یعنی صوبائی حکومت خود وہ احتجاج کو ارینج کرے گی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا خود احتجاج کو لیڈ کریں گے. تو ایک میسو آواز جو ہے وہ خیبر پختونخوا سے تو اٹھے گی. پھر کچھ صحافیوں نے آج علی امین گنڈا پور سے یہ بھی سوال کیا کہ اگر لانگ مارچ ہوتا ہے، جو اسد کیسر نے کہا کہ عمران خان کی ہدایت کے مطابق لانگ مارچ بھی پلان کیا جا سکتا ہے، تو کیا آپ خیبر پختونخوا سے کوئی قافلہ لے کر اسلام آباد آئیں گے؟ ہمیں یاد ہے 2014 کا جو دھرنا تھا عمران خان کا اسلام آباد میں، اس ٹائم وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک تھے اور وہ ایک بڑا قافلہ لے کر خیبر پختونخوا سے آئے تھے. ان کو روکا بھی گیا تھا اسلام آباد داخلے پر، اور بڑا جو ہے وہ نظام خراب بھی ہوا تھا. کئی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان زخمی بھی ہوئے تھے. یعنی ایک مکمل جو ہے وہ ایک احتجاج اس ٹائم بھی صوبائی حکومت کی جانب سے کیا گیا تھا. تو علی امین گنڈا پور جس طرح کی شخصیت کے مالک ہیں، میں بار بار اس کے اوپر آپ کو بتا چکا ہوں کہ ان کے انتخاب کی وجہ جو اعتراض کیا جا رہا تھا وہ یہی تھی کہ سب کو پتا ہے کہ علی امین گنڈا پور عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے، ایک دلیر آدمی ہے، ایک بہادر آدمی ہے. اب دیکھیے نا کہ پنجاب اسمبلی اور قومی اسمبلی میں کچھ مناظر ہمیں دیکھنے کو ملے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بعض رہنما جو ہیں وہ نون لیگ کے رہنماؤں کے ساتھ بڑے گلے مل رہے تھے. جس طرح لاہور پنجاب اسمبلی میں ہم نے دیکھا کہ فرت جو عباس ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کے وہ رہنما جو 9 مئی کے بعد لاپتہ ہوئے تھے، انہوں نے اسد کھوکر کے ساتھ جو تحریک نون لیگ کے رہنما ہیں ان کے ساتھ گلے ملے. اس کے اوپر بڑا اعتراض کیا گیا. اسی طریقے سے قومی اسمبلی میں عامر ڈوگر صاحب جو ہیں وہ اس کو ملے، شہباز شریف صاحب کو ملے، اس کے اوپر بڑا اعتراض کیا گیا. عمران خان کی جانب سے یہ ہدایت کی گئی اپنے تمام تر پارٹی رہنماؤں کو کہ قومی اسمبلی ہو، پنجاب اسمبلی ہو، کوئی پاکستان تحریک انصاف کا رہنما جو ہے وہ نون لیگ کو اس طرح نہیں ملے گا جس طریقے سے ہمیں کچھ مناظر دیکھنے کو ملے تھے. کیونکہ عمران خان کا یہ ماننا ہے کہ ایک طرف پارٹی کو جو ہے وہ نقصان پہنچایا جا رہا ہے، پارٹی کارکنان جیلوں میں ہیں، سختیاں برداشت کی جا رہی ہیں، تو آپ اپنی ذاتی دوستی، ذاتی یاری کو جو ہے وہ ملوز خاطر رکھ کر ایسے جب ملیں گے تو پارٹی کارکنوں کے اوپر بڑا برا اثر پڑے گا. اسی وجہ سے، صرف اسی وجہ سے جو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں انہوں نے شہباز شریف کی حلف برداری کی تقریب میں شرکت نہیں کی. حالانکہ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ وزیر اعظم کی حلف برداری ہو اور چاروں جو صوبائی وزراء اعلیٰ ہیں وہ شرکت نہ کرے. اس میں خیبر پختونخوا نے بائیک آؤٹ کیا ایک طرح سے. علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا کہ جب تک ہمارا مینڈیٹ ہمیں واپس نہیں دیا جاتا، کیونکہ تحریک انصاف تو
इस हुकूमत को ही नहीं मान रही ना, इसलिए अली अमीन गंडापुर साहब ने उस हल्फ बर्दारी की तकरीब में शिरकत ही नहीं की। इसीलिए अली अमीन गंडापुर के नाम के ऊपर एतराज़ था, क्योंकि वो ब्लंट आदमी हैं। उन्होंने इमरान खान जो कहेंगे वो करेंगे, एहतजाज होगा तो वो उसमें भी भरपूर शिरकत करेंगे। सो अब ये जो फैसला, एक तो इतवार वाले दिन मुल्क गिर एहतजाज का किया गया है, दूसरा जो लॉन्ग मार्च का फैसला किया जा रहा है, तीसरा जो सूबाई काबीना की तश्कील है उसमें उन तमाम लोगों को शामिल करने की तजवीज़ पेश कर दी गई है और उसके ऊपर अब अमल दरामद शुरू हो जाएगा जो लोग 9 मई के बाद से लापता थे। बहरहाल इंटरेस्टिंग मूव है। अली अमीन गंडापुर साहब, मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि वो आते ही धुआंधार बैटिंग कर रहे हैं और आते ही उन्होंने मैदान मारना शुरू कर लिया है। आइंदा आने वाले दिन इस हवाले से बड़े इंपॉर्टेंट होंगे। मैं आपको इंशाल्लाह ताला अपडेट करता जाऊंगा। अल्लाह ताला आपका आपके अल्लाह खाना का हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।